प्रोग्राम न्यूज़ वॉच में नाज़रीन आपको एक बार फिर खुशामदीद कहते हैं। और प्रोग्राम के इब्तदाई मरहले में हम बात कर रहे थे कि आज वज़ीर आज़म सैयद यूसुफ रज़ा गिलानी ने सेनेट में खिताब करते हुए कहा है कि NRO से इस्तिफ़ादा हासिल करने वाले, गवर्नमेंट पोजीशन रखने वाले जो लोग हैं, अफराद हैं, वो रज़ाकाराना तौर पर मुस्ताफ़ी हो जाए हैं। सवालात अब ये पैदा होंगे। ब्रेक से पहले हम फैसल रज़ा आब्दी से भी बात कर रहे थे, जिनका ये कहना था, जो अपनी पॉलिसी और अपनी हुकूमत की पॉलिसीज़ का दिफा कर रहे थे। अब सवालात ये उठने लगे हैं कि पीपल्स पार्टी की जानिब से अब क्या फ़ैसला किया जाता है, हुकूमत की जानिब से क्या फ़ैसला किया जाता है, क्योंकि जब वज़ीर आज़म जो कि इस मुल्क के चीफ़ एग्जीक्यूटिव हैं और काबीना के भी सरबराह हैं, उनकी जानिब से ये बयान सामने आया है, तो हुकूमत पर कितनी अखलाकी ज़िम्मेदारी आयद होती है कि वो लोग जो कि NRO से इस्तिफ़ादा हासिल कर चुके हैं, उन्हें फौरी तौर पर या तो वो मुस्ताफ़ी हो जाएं या फिर उन्हें फ़ारिग कर दिया जाए। आज मियां नवाज़ शरीफ ने भी यही कहा है कि वो रज़ाकाराना तौर पर अपने ओहदे छोड़ दें या फिर उन्हें फौरी तौर पर निकाल दिया जाए। जिन NRO से इस्तिफ़ादा हासिल करने वाले जो अफराद हैं, उनमें जो अहम नाम हैं वो प्रिंसिपल सेक्रेटरी हैं सलमान फ़ारूकी, इसके साथ साथ वज़ीर दाखिला रहमान मलिक, चौधरी अहमद मुख्तार वज़ीर दिफा, और MB अब्बासी जो कि ईरान में पाकिस्तान के सफ़ीर हैं, और इसके साथ साथ अमेरिका में पाकिस्तान के सफ़ीर हुसैन हक्कानी, आफ्ताब अहमद खान शेरपाव और दीगर कई ऐसे अफराद हैं जिनके खिलाफ ये NRO के केसेस बने और NRO के बाद इनको इस्तिफ़ादा हासिल हुआ। अब सवाल ये पैदा होता है कि हुकूमत क्या फ़ैसला करती है और कितनी अखलाकी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करती है, या फिर ये अफराद ख़ुद अखलाकी ज़िम्मेदारी का मुज़ाहरा करते हुए मुस्ताफ़ी होते हैं या नहीं। आज मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज़ शरीफ ने भी इसी तनाजुर में बयान दिया, और ब्रेक से पहले भी हम उनके इन बयानात पर बात कर रहे थे। अब हमें ज्वाइन किया है टेलीफोन लाइन पर जमीयत उलमा इस्लाम फजलुर रहमान के सरबराह जनाब मौलाना फजलुर रहमान ने। बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना फजलुर रहमान साहब। ज़ाहिर है वज़ीर आज़म ने तो कहा है कि मुस्ताफ़ी हो जाएँ तमाम के तमाम वो अफराद जिन्होंने NRO से इस्तिफ़ादा हासिल किया है, और आज नवाज़ शरीफ साहब ने भी बयान दिया है। आपकी जमात का इस पर क्या रद्द अमल है, क्योंकि वो कहते हैं कि वो हुकूमत के साथ नहीं होंगे बल्कि सुप्रीम कोर्ट के साथ होंगे? देखिए, मियां नवाज शरीफ साहब मुल्क के इंतहाई जिम्मेदार शख्सियत हैं और वो बेहतर जानते हैं हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट के हवाले से जो उनका बयान आया है, जहां हुकूमत इस बात से मुकम्मल इज्तनाब की कोशिश कर रही है कि सुप्रीम कोर्ट या हुकूमत के दरमियान टकराव न हो, पार्लियामेंट और सुप्रीम कोर्ट के दरमियान टकराव नहीं होना चाहिए। जैसे कि मियां साहब ने वल्लाह आलम क्यों इस तरह गैर जिम्मेदाराना बात कह दी है कि जैसे उन्होंने हुकूमत और सुप्रीम कोर्ट को एक दूसरे के मद्दे मुकाबिल खड़ा कर ही दिया है, और फिर उसमें वो कहते हैं कि मैं हुकूमत के साथ नहीं सुप्रीम कोर्ट के साथ हूँ। भला सुप्रीम कोर्ट क्या इस पर अपने रिमार्क्स दे सकेगी कि किसी बात में ये कह देना कि मैं जज के साथ हूँ, मैं जज की हिमायत करता हूँ, जज के हक में फरीक बनता हूँ, तो क्या ये कोर्ट के तौहीन के जुमरे में तो नहीं आता? इससे कोर्ट की जो गैर जानिबदारी होती है वो कहीं मुतासर तो नहीं होती? लिहाजा हमारे मुल्क में अगर इस तरह की सियासत शुरू हो जाती है तो हम जैसे कारकुन जो हैं और आम आदमी क्यों कर यानी वो मायूस नहीं होगा मुल्क की सियासत से। और मैं समझता हूं कि उनको अपने इस बयान पर नजरसानी करनी चाहिए। ये दो इदारों हुकूमत और कोर्ट को आपस में लड़ाने, और जब खुद उनकी लड़ाई हुई थी कोर्ट के साथ तो उसके नतायज क्या हुए थे, क्या उनको उन हालात में जिस परेशानियों का सामना करना पड़ा था और जिस तरह मुल्क में एक सियासी अनारकी पैदा हुई थी, क्या उनके नताइज से उन्होंने सबक नहीं सीखा है कि आज एक बार फिर वो हुकूमत और कोर्ट को लड़ाने की कोशिश कर रहे हैं? कभी खुद अदालतों के मुकाबले में आ जाते हैं, कभी खुद अदालतों के हिमायत में चले जाते हैं। ये मैं नहीं समझता कि कोई एक सियासी सूझबूझ के हवाले से इस बयान को देखा जा सकता है। मैं समझता हूं कि उनको अपने इस बयान पर नजरसानी करनी चाहिए। मियां नवाज शरीफ ये भी कहते हैं कि जमहूरियत की आड़ में करप्शन को बर्दाश्त नहीं किया जाएगा, और उनका ये भी कहना है कि तब्दीली को अगर रोकना है तो इन अहकामात पर हर सूरत में अमल दरामद करना होगा। आपको लग रहा है मौलाना साहब के कोई तब्दीली नजर आ रही है? अहकामात मानने की वज़ीर आज़म ने खुद बात की है, और इस हवाले से उन्होंने ये भी कहा है कि अगर तो करप्शन का मामला है, एहतसाब का मामला है,
خود پارلیمنٹ کے اندر احتساب کمیٹی موجود ہے جس کی صدارت جو ہے، جس کی چیئرمین شپ وہ مسلم لیگ نون کے جو قائد حزب اختلاف ہیں ان کی سربراہی میں ہے، اور وہ خود بھی پارلیمنٹ کے اندر رہتے ہوئے حکومت کے کرپشن اور وزراء کے کرپشن پر نظر رکھ سکتے ہیں اور اس کا احتساب کر سکتے ہیں۔ اگر حزب اختلاف چاہتی ہے کہ ایک نیا قانون احتساب کا لایا جائے، اس کے لیے بھی ہم تیار ہیں۔ اگر سپریم کورٹ کا کوئی فیصلہ سامنے آتا ہے اس کا بھی ہم ہر قیمت پر احترام کرنے کے لیے تیار ہیں۔ ظاہر ہے جب انہوں نے یہ بات کہی کہ قانون سازی کی ضرورت ہے اور اسی قانون سازی کی ضرورت کی حمایت حزب اختلاف کی قیادت نے بھی کی، تو اس کا معنی یہ ہے کہ ایک ایسی قانون سازی اس حوالے سے لازم ہے تاکہ اگر سپریم کورٹ اور حکومت کے اختیارات میں کہیں پر کوئی ابہام نظر آ رہا ہے تو اس ابہام کو دور کر دیا جائے۔ یہ تو ہوگی کرپشن کے حوالے سے بات، تو لہٰذا یہ کہہ دینا کہ یہ جمہوریت کی آڑ میں کرپشن برداشت نہیں کی جائے گی، ہم سب کرپشن کو برداشت کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں۔ کوئی بھی انسان جمہوریت یا کسی بھی حوالے سے، آپ تو کہتے ہیں جمہوریت کی آڑ میں، میں تو کہتا ہوں اسلام کی آڑ میں بھی کسی کو کرپشن کرنے کی اجازت نہیں دی جا سکتی۔ تو یہ ان چیزوں پر تو اتفاق رائے ہے، لیکن سوال یہ ہے کہ اس کے لیے جب اگر کوئی نظام موجود ہے یا اس نظام میں اصلاحات کی ضرورت ہے یا کسی نئی قانون سازی کی ضرورت ہے تو اس حوالے سے پارلیمانی کردار ادا کرتے ہوئے ان کو آگے بڑھنا چاہیے، اور اس میں ایک قانون سازی کی اگر ضرورت ہے تو ہو جانی چاہیے۔ تو یہ میری رائے ہے، میں تو اپنی ایک رائے دے سکتا ہوں، اور اس حد تک ملک کی سیاست کو لے جانا کہ ہم اداروں کو ایک دوسرے کے سامنے لا کھڑا کر دیں اور پھر میں یہ بیان دوں کہ میں فلاں کے ساتھ ہوں اور فلاں کے ساتھ ہوں، سیدھی بات ہے جی، ہم ملک کے ساتھ ہیں، ملک کے آئین کے ساتھ ہیں۔ اور بہت بہت شکریہ مولانا فضل الرحمان، اپنا نقطہ نظر بیان کر رہے تھے۔ لیکن وزیر اعظم نے جو اعلان کیا ہے، اب کتنی اخلاقی ذمہ داری حکومت پر عائد ہوتی ہے کہ فوری طور پر قدم اٹھایا جائے اور اقدام لیا جائے، اسی پر ہم بات کریں گے۔ اور اس کے لیے ہمیں جوائن کیا ہے سینئر تجزیہ کار اور سینئر صحافی مجیب الرحمان شامی نے، جو اس وقت ہمارے ساتھ ٹیلی فون لائن پر ہیں۔ بہت شکریہ شامی صاحب۔ وزیر اعظم نے تو اعلان کر دیا ہے، اب یہ جو بڑے بڑے نام ہیں این آر او سے استفادہ حاصل کرنے والے، کتنی اخلاقی ذمہ داری اب عائد ہوتی ہے ان پہ کہ یہ خود بخود اب چلے جائیں، چھوڑ دیں اب یہ؟ اب وزیر اعظم نے ناموں کا اعلان نہیں کیا کہ کون کون لوگ ہیں جو اس فہرست میں آتے ہیں، ان میں کتنے سرکاری افسر ہیں، کتنے وزراء ہیں، کتنے سیاستدان ہیں، کتنے وہ لوگ ہیں جو مختلف مناصب پر بیٹھے ہوئے ہیں۔ اگر وہ اس کی تفصیل بھی بیان کر دیتے تو بہتر ہوتا۔ بہرحال اب انہوں نے جہاں ان کو اجازت دی ہے کہ وہ رضاکارانہ طور پر رخصت ہو جائیں، اگر وہ اس سے فائدہ نہیں اٹھاتے تو پھر 1-2 دن کے اندر وزیر اعظم کو انہیں گھر بھیج دینا چاہیے اور واضح طور پر بتانا چاہیے کہ یہ لوگ ہیں جو اس کا نشانہ بنے ہیں۔ اچھا شامی صاحب، یہ جو لوگ ہیں جن میں ظاہر ہے انہوں نے نام تو نہیں لیے لیکن گورنمنٹ پوزیشن کا لفظ استعمال کیا ہے، اس میں ظاہر ہے وزیر داخلہ ہیں، رحمان ملک ہیں، احمد مختار ہیں، حسین حقانی ہیں، ایم بی عباسی ہیں، بہت سے نام ہیں۔ اب یہ خود بھی ان میں آپ کو کہیں نہ کہیں کچھ جھلک نظر آتی ہے کہ خود چھوڑ کے بھی چلے جائیں یا کچھ ایسا بھی ہو سکتا ہے؟ اس بارے میں ذرا کہنا کچھ مشکل ہے کہ ان میں سے کون کون سے این آر او کے بینیفیشری ہیں۔ بینیفیشری سے مراد یہ ہے کہ کن کے مقدمات این آر او کے ذریعے ختم ہوئے ہیں، اور اگر کسی کے مقدمات چل رہے ہیں تو پھر آپ اسے یہ نہیں کہہ سکیں گے کہ وہ این آر او بینیفیشری ہے۔ اگر کسی کے خلاف فیصلے آئے ہوئے تھے اور وہ فیصلے ختم ہوئے ہیں این آر او کی وجہ سے تو وہ این آر او بینیفیشری کہلائے گا۔ مجھے شبہ ہے کہ جو نام آپ نے لیے ہیں وہ سب کے سب اس فہرست میں نہیں آتے جو وزیر اعظم کے سامنے ہے۔ بہت بہت شکریہ مجیب الرحمان شامی صاحب، سینئر تجزیہ کار ہم سے گفتگو کر رہے تھے، اور ان کا یہ کہنا تھا کہ ظاہر ہے حکومت پر بھی یہ لازم ہو جاتا ہے کہ وہ فوری طور پر اقدامات کریں، چونکہ وزیر اعظم نے یہ اعلان کر رکھا ہے تو اب دیکھنا یہ ہوگا کہ کس طرح سے ان لوگوں کے خلاف ایکشن لیا جاتا ہے۔ وقت وہ چاہتا ہے ایک بریک کا، اور بریک کے بعد ہمارے اس پروگرام کا سلسلہ جاری رہے گا۔